अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं हामिद मीर। नाज़रीन, 3-4 बड़ी डेवलपमेंट्स है, उन्हीं पे बात करते हैं। वज़ीर आला केपी के अली अमीन गंडापुर आजकल जारहाना सियासत कर रहे हैं। उन्होंने वफाक यानी इस्लामाबाद यानी वज़ीर आज़म पाकिस्तान को आखिरी वार्निंग दे दी है और कहा है कि आप बाज आ जाएं और ये पंजाब जो सूबा पंजाब है वो बाज आ जाएं। ऐसा ना हो कि जो है मुझे मरियम नवाज शरीफ के बाप और बिलावल भुट्टो के बाप आसिफ जरदारी के वारंट यहाँ से जारी करवाने पड़े और उनको वहां से गिरफ्तार करवाना पड़े। किसी में इतना दम है, हिम्मत है जो मुझे गिरफ्तार करना चाहता है तो यहाँ केपीके में आए, मुझे गिरफ्तार करे और लेके जाकर दिखाएं। परवेज इलाही की जो मेडिकल रिपोर्ट है वो सामने आ गई है। मेडिकल रिपोर्ट में परवेज इलाही की 4 पसलियां टूट गई हैं। इस पे बात करेंगे कि उनको कहां कहां पे चोटें आई और मजीद डॉक्टर्स का क्या कहना है। उसके अलावा इमरान खान के वकाला को उनसे मिलने नहीं दिया गया, जिसमें सुप्रीडेंट जेल को जो है वो नोटिस जारी कर दिया गया है और अदालत ने तलब कर लिया है कि जवाब जमा करवाएं कि आपने वकाला और इमरान खान की जो है मुलाकात क्यों नहीं होने दी। नाज़रीन, उसके अलावा मोना सिलाई जो कि रहनुमा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है, उनका बयान आया है। उनका कहना है कि इमरान खान की रिहाई से जो है रूपोश रहनुमा जो है वो उनके भी वापसी के इम्कानात पैदा होंगे। जो इमरान खान के वकाला हैं और जो कोर कमेटी है उससे भी हम यही बार बार बात कर रहे हैं, मुतालबात कर रहे हैं कि आप टॉक शोज और टीवी चैनल्स पे अपना वक्त कम दें और इमरान खान को छुड़वाने के लिए अपना वक्त ज़्यादा लगाएं। तो नाज़रीन, ये 3-4 बड़ी डेवलपमेंट्स हैं, इन पे बात करेंगे, लेकिन सबसे पहले बात कर लेते हैं कि अली अमीन गंडापुर जो कि वज़ीर आला केपी के हैं वो आजकल जारहाना सियासत में कदम रख चुके हैं। उनका रोज एक ऐसा स्टेटमेंट आता है जिससे ये महसूस नहीं होता कि किसी भी सूबे के वजीर आला को ये जेब देता कि वो उस तरह का स्टेटमेंट दे। कल उन्होंने ये स्टेटमेंट दिया कि कोई भी जो अफसर है वो रिश्वत मांगता है तो उसका सर फाड़ दें और सर फाड़ने के बाद तो पूछे क्यों ऐसा किया तो कहिएगा कि वजीर आला केपीके ने कहा है। ये बात सुनने की हद तक तो अच्छी लगती है, मजे की लगती है, थ्रिलिंग लगती है, लेकिन ये सूरत हाल दिन ब दिन खराब होती जाएगी। इससे जो आपका लॉ है और दीगर चीज़ें हैं वो लोग वायलेट करना शुरू कर देंगे। आप उन्हें पनिश कैसे करेंगे? और आज भी जो इन्होंने स्टेटमेंट दी, इन्होंने वफाक और सूबा पंजाब को धमकी लगाई। इन्होंने कहा कि किसी में दम है, आप मुझे गिरफ्तार करना चाहते हैं, मेरे खिलाफ प्रोपेगेंडा कर रहे हैं, हमारे खिलाफ आपने झूठी FIRs दर्ज की हैं। जो FIRs दर्ज हुई हैं उनमें 99% झूठी FIRs हैं और हमें इंतकाम का निशाना बनाया जा रहा है। आप हमें गिरफ्तार करना चाहते हैं, आए केपीके में और मुझे गिरफ्तार करके दिखाएं। और जो मेरे सूबे के लोग हैं वो अपने वजीर आला का तहफ़्फ़ुज़ करना जानते हैं, आए मुझे गिरफ्तार करके दिखाएं, पता चले इनमें कितना जोर है और कितना दम है। तो इसके अलावा उन्होंने कहा कि जी जो मरियम नवाज है वो अवाम की ताकत से और अवाम के वोट से नहीं आई, तो इसलिए मरियम नवाज अपनी हद में रहे, वो मैंडेट चोरी करके आई है, इनकी हुकूमत जाली है। और ऐसा ना हो कहीं पे कि जो है मरियम नवाज के बाप नवाज शरीफ और आसिफ जरदारी के खिलाफ DI खान में जो गद्दारी के मुकदमात दर्ज हैं उनके वारंट गिरफ्तारी जारी करवा के पुलिस भिजवा सकते हैं, लेकिन हम पुलिस भिजवा नहीं रहे। अली अमीन गंडापुर ने कहा कि ये जो लोग हैं सूबों को आपस में लड़वाना चाहते हैं, तो ऐसा ना हो कि मैं यहाँ से पेशावर से पुलिस भेजूँ आपके वारंट गिरफ्तारी जारी करवा के और आपको वहाँ से उठा के ले आए। तो अली अमीन गंडापुर ने कहा कि आखिरी वार्निंग आप सबको दे रहा हूँ, पंजाब और वफाक की हुकूमत अपनी हरकतों से बाज आ जाए। अगर बाज नहीं आएंगे तो फिर हम इन्हें दिखाएंगे कि जो KPK है वो क्या कर सकता है और क्या नहीं कर सकता, तो लिहाजा आप बाज रहें। तो ये जिस तरह की जारहाना सियासत करते जा रहे हैं अली अमीन गंडापुर, इस तरह की सियासत माजी में लोगों ने की है, लेकिन इस हद तक और इस तरह से ओपनली और बोल्डली तो किसी ने नहीं की। बिलो द टेबल अंडर द टेबल तो चीज़ें चलती रहती हैं। नाज़रीन, इसी के साथ जो साबिक वज़ीर आला परवेज इलाही हैं, उनकी 4 पसलियाँ टूट गई और उनका जो मेडिकल रिपोर्ट है वो सामने आ गई है। अडयाला जेल में वो वॉशरूम में गिरे थे और उनकी जैसे ही रिपोर्ट मंजर आम पर आई तो उसमें यह चीज़ वाजे हुई कि उनकी 4 पसलियाँ टूटी हैं। जेल में ही उनके एक्सरे किए गए हैं जिनमें पसलियों में फ्रैक्चर आया है। तो रिपोर्ट के मुताबिक वॉशरूम में गिरने से परवेज इलाही के जो माथे पर चोट आई है, उसके अलावा उनके सर पे बाईं तरफ भी नील पड़े हुए हैं, चोट का निशान मौजूद है, आंख के करीब और बाएं बाजू पर भी चोट लगी है, जबकि छाती का जो दायां हिस्सा है वो भी सूजा हुआ है और बायां घुटना भी जख्मी हुआ है। तो चूंकि है तो परवेज इलाही उम्र रसीदा है, जाहिर सी बात है, और फिसल के गिरने से लगता नहीं है कि इतनी चोट लगे, लेकिन चूंकि वो बुजुर्ग हैं और बाज़ औक़ात आप नॉर्मली भी गिरे तो आपको चोट बहुत ज़्यादा लग जाती है, या आप बेदहानी में गिरे
تو جو ہے ممکن ہے کہ انہیں چوٹ آئی ہو، اور اس کو ہم اچھا کنسیڈر کر کے چلتے ہیں، اگر ہم پازیٹیولی اسے لے کے چلیں تو دوسری سائڈ یہ بھی ہو سکتی ہے ان پہ فرد جرم عائد ہونی تھی، لیکن اس دن یہ ایک بہانہ رچا لیا گیا، چونکہ اس کی پہلے مثال ایک ماضی میں ملتی ہے کہ پنجاب اسمبلی میں وہ پلسٹر لگا کے بیٹھ گئے اور اس پہ پھر اس کا پورا میڈیا ٹرائل کیا، پورے میڈیا نے کہ جی وہ دائیں پہ لگی تھی، بائیں پہ لگی تھی، پلسٹر غلط پہ ہو گیا، جب وہ نعرے لگ رہے تھے وہ ہاتھ اٹھا رہے تھے وغیرہ وغیرہ۔ تو ایسا بھی ممکن ہے کہ یہ وہ ایج لینا چاہ رہے ہو یا حقیقت میں انہیں لگی ہو، تو یہ تو بہت جو قریبی ذرائع ہیں وہ اسے کنفرم کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ جو پرویز لائی کا جو میڈیکل چیک اپ ہے وہ پیمز کے ڈاکٹرز اور بے نظیر بھٹو ہاسپٹل کے جو ڈاکٹرز ہیں انہوں نے کیا، جن میں جنرل سرجن تھے، کارڈیالوجسٹ تھے، آرتھوپیڈک سرجنز بھی شامل تھے۔ تو تقریباً 2 ہفتے کا بیڈ ریسٹ کہا ہے ڈاکٹرز نے پرویز الہی کو، جو وہ جیل میں ہی کریں گے۔ تو اس کے علاوہ عمران خان سے ان کے وکلاء کو ملاقات نہیں کرنے دی گئی، جس پہ اسلام آباد ہائی کورٹ نے سپرنٹینڈنٹ جیل کو نوٹس جاری کر دیا اور ان سے جواب طلب کر لیا ہے۔ عدالت نے اپنے فیصلے میں کہا کہ جو وکلاء کی عمران خان سے ملاقاتیں طے ہیں اس کے مطابق آپ انہیں کیوں نہیں ملنے دے رہے، ان کی ملاقاتیں کیوں نہیں کروا رہے۔ تو سپرنٹینڈنٹ جیل کو کہا گیا ہے کہ رپورٹ جمع کریں عدالت میں اور ہمیں مطمئن کریں کہ جو ہے آپ نے عدالت کی ڈائریکشن جو عدالت نے دی ہے اس کی پابندی کیوں نہیں کی۔ تو عدالت نے رپورٹ طلب کر لیا جس میں پوچھا گیا ہے کہ یہ بھی بتائیں کہ عمران خان پہ کتنے مقدمات ہیں اور اڈیالہ جیل میں کتنے مقدمات میں وہ قید ہیں۔ اس کے علاوہ انہوں نے کہا کہ جی سپرنٹینڈنٹ جیل جو ہے وہ تفصیلی رپورٹ جمع کرائیں اور یہ بھی بتائیں کہ جیل میں اسلام آباد کے دیگر مزید کتنے جو قیدی ہیں وہ قید ہیں، تو اس پہ تفصیلی رپورٹ جمع کرائیں۔ اس کے علاوہ مونس الہی نے خاموشی توڑ دی ہے اور ان کا ایک بیان سامنے آیا ہے، انہوں نے سوشل میڈیا میں بیان میں اپنے کہا ہے کہ جو پی ٹی آئی کے وکلاء ہیں اور جو کور کمیٹی ہے ان کو چاہیے کہ وہ ٹاک شوز میں بیٹھنے کی بجائے جو ہے اور حلقے کی سیاست پر نہیں بلکہ عمران خان کو جیل سے نکالنے پر اور ان کیسز پر ان کی توجہ مرکوز ہونی چاہیے تاکہ جلد نتائج سامنے آ سکیں۔ یہ روز ٹاک شوز میں بیٹھ جاتے ہیں، یہ روز حلقہ کی سیاست کو ڈسکس کرنے لگ پڑتے ہیں، جبکہ ان کا پرائمری آبجیکٹیو پرائمری ایم جو ہے وہ عمران خان کو باہر لانا ہونا چاہیے۔ اور اگر حکومت عمران خان کی رہائی کرتی ہے تو ان کی رہائی سے ہی ہمارے لوگوں کی بھی جو جتنے بھی لوگ مونس الہی سمیت روح پوش ہیں وہ باہر آئیں گے، حماد اظہر ہیں، مراد سعید ہیں اور دیگر رہنما ہیں، تو ان کے بھی واپسی کے امکانات ہوں گے۔ تو ویورز آج کی بڑی ڈیولپمنٹس یہی تھی، لیکن جو وزیر اعلیٰ کے پی کے دن بدن جارحانہ سیاست کا ماحول بناتے جا رہے ہیں، اس سے تو ایک عوام میں بھی انتشار پھیلے گا اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے جو لا کی صورتحال ہے وہ بھی خراب ہوتی جائے گی۔ جب لوگ اپنے ہاتھ میں قانون لیتے جائیں گے تو صورتحال خراب ہو جائے گی۔ بہرحال ابھی جو صورتحال نظر آ رہی ہے اس میں پنجاب وفاق اور کے پی کی آپس میں جو ہے اس در پہ ہیں کہ یہ لڑیں، یہ دستوں گرے باں ہو جائیں، جو کہ نہیں ہونا چاہیے، چونکہ ایک طرف ہم لوگوں سے گڑ گڑا کر پیسے مانگ رہے ہیں، اپنی غریب عوام کو پیس رہے ہیں اور ان پہ ٹیکس لگا رہے ہیں، بلوں پہ ٹیکس لگا رہے ہیں، تاجروں پہ ٹیکس لگا رہے ہیں، جو ہے ایک ریڈی والے پہ ٹیکس لگا رہے ہیں، ہر بندے پہ ٹیکس لگا رہے ہیں۔ تو اس طرح انہیں تو چاہیے کہ یہ مل کر جو چارٹر آف ڈیموکریسی جو ہے وہ سائن کر لیں تاکہ یہ چیزوں کو اچھے طریقے سے لے کے چلیں اور جو ہے ملک میں اسٹیبلٹی آ سکے۔ ویورز ابھی تک کی اپڈیٹس یہی تھی، مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے آپ ہمارے چینل اور پیج کو ضرور لائک اور سبسکرائب کیجئے اور کامنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجئے تاکہ آپ کا فیڈ بیک ہم تک پہنچ سکے۔ ہمیں دے اجازت، اللہ نگہبان، پاکستان زندہ باد۔